बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो खामोशी से लाखों ख़वातीन की ज़िंदगी को मुतासर करता है, लेकिन इस पर खुलकर बात कम ही की जाती है। डिप्रेशन और एंग्जाइटी ये कमज़ोरी नहीं है, ये बीमारियां हैं और बीमारी का इलाज मुमकिन होता है। ये वीडियो ख़ास तौर पर उन ख़वातीन के लिए है जो मुसलसल उदासी या बेचैनी महसूस करती हैं, ख़ुद को तन्हा, बेबस या थका हुआ महसूस करती हैं, नींद, भूख या तवज्जो में कमी का सामना कर रही हैं, घर, शादी, बच्चों, मुलाजमत या समाजी दबाव से घबराहट महसूस करती हैं। अगर आप ख़ुद इस कैफियत से गुजर रही हैं या आपके घर की कोई ख़तून इस मुश्किल में है तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि डिप्रेशन और एंग्जाइटी है क्या। डिप्रेशन क्या है? डिप्रेशन सिर्फ उदास होने का नाम नहीं है, ये एक ज़हनी कैफियत है जिसमें इंसान तवील अरसे तक मायूसी, बेकदरी, नाउमीदी, दिलचस्पी की कमी महसूस करता है। उसे लगता है कि वो बेकार है, उसकी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं है, उसकी ज़िंदगी ज़ाया हो रही है, उसका वक्त ज़ाया हो रहा है। ऐसी ख्यालात उसके दिमाग में आते हैं और वह मायूसी और बेकदरी और नाउमीदी की तरफ जाने लग पड़ता है। हर वक्त इंसान उदास रहता है, उसका रोने को दिल करता है, किसी भी काम में दिल नहीं लगता, ज़िंदगी में कोई मोटिवेशन फील महसूस नहीं करता, ख़ुद को बेकार महसूस करता है और उसे लगता है कि वो दूसरों के ऊपर बोझ बन गया है। नींद या बहुत ज़्यादा हो जाती है या बहुत कम हो जाती है। भूख का भी यही हालात होते हैं, या तो बहुत ज़्यादा हो जाती है या बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। मुस्तकबिल से खौफ आने लग पड़ता है, माजी के पछतावे होते हैं और नाउमीदी घर कर गई होती है। एंग्जाइटी भी बेजा खौफ और बेजा घबराहट इसको कहा जाता है। मामूली बातों पर दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, पैनिक अटैक टाइप फीलिंग आती है, पसीना आना शुरू हो जाता है, हाथ कांपने शुरू हो जाते हैं, आवाज़ लड़खड़ाना शुरू हो जाती है, टांगों में से जान निकलती निकलती महसूस होती है और दम घुटने का एहसास होता है। मुसलसल बेचैनी, दिल घबराता रहता है, मनफी ख्यालात बार बार दिमाग पे आते हैं, जितना मर्जी उनको झटक लें फिर बार बार घेरा करते हैं दिमाग के ऊपर। लोगों के दरमियान जाने से घबराहट होती है, इंसान अकेला रहने में कंफर्टेबल फील करता है और अचानक से बैठे बैठे अटैक वाली फीलिंग आनी शुरू हो जाती है। और ये मसाइल ज़्यादातर ख़वातीन को फेस करने पड़ते हैं। इसकी क्या वजह है? ख़वातीन फितरी तौर पे हसास होती हैं, लेकिन माशरती दबाव इस हसासियत को बोझ बना देता है। शादी की सबसे बड़ी अहम वजूहत यह है कि शादी और ख़ानदानी ज़िम्मेदारियाँ बहुत ज़्यादा हो जाती हैं औरत के ऊपर। ससुराल और माशरे की तवक्कुआत औरत से बहुत ज़्यादा होती हैं और घरेलू तशद्दुद या जज्बाती नज़रअंदाज़ी इस पर अहम किरदार अदा करती है। माली मसाइल से भी औरत डिप्रेशन और एंग्जाइटी का शिकार होती है। हार्मोनल तब्दीलियाँ जो कि औरत को अंदर ही अंदर परेशान कर रही होती हैं लेकिन बज़ाहिर नज़र नहीं आ रही होती, जिसकी वजह से औरत एंग्जाइटी का शिकार हो रही होती है। कैरियर घर के दरमियान तवाज़ुन नहीं रख पा रही होती। वर्किंग वूमेंस का अक्सर ये मसला होता है, अगर वो कैरियर को तवज्जो देती हैं तो उनका घर निगलेक्ट हो जाता है, अगर वो घर को देखती हैं तो कैरियर दाव पे लग जाता है। इससे भी वो डिप्रेशन का शिकार हो जाती हैं, अपनी ज़ात को नज़रअंदाज कर देती हैं। सब इस सारे चीज़ों को, जिम्मेदारियों को निभाती निभाती वो अपनी ज़ात को इतना नज़रअंदाज कर देती हैं कि उससे भी वो डिप्रेशन का शिकार होती हैं। अक्सर ख़वातीन अपनी तकलीफ़ किसी को बता नहीं पाती क्योंकि उन्हें ये लगता है कि अगर वो बताएंगी तो उन्हें कमज़ोर समझा जाएगा, लोग उनका मजाक उड़ाएंगे, या ज़्यादा ज़्यादा हमेशा की तरह हमारे माशरे में औरत को सिर्फ़ और सिर्फ सब्र का मशवरा दिया जाता है, या उन्हें सब्र का मशवरा दिया जाएगा और बाज़ औक़ात वो सब्र नहीं कर पा रही होती, वो चाह के भी सब्र नहीं कर पा रही होती। तो ये भी उनकी एंग्जाइटी और डिप्रेशन को बढ़ाता है। सबसे पहले तो ये करना है हमें कि हमें कबूल करना है, और ये शिफा का पहला कदम है। ये मान लेना है कि मैं ठीक नहीं हूँ और मुझे मदद की ज़रूरत है, मैं परेशान हूँ, मैं उदास हूँ, मेरे साथ कुछ चीज़ है जो नॉर्मल नहीं है। हमें सबसे पहले ये कबूल करना है। हमें ये कहना है मैं ठीक नहीं हूँ और मुझे मदद की ज़रूरत है। ये जुमला कहना हिम्मत की बात है, कमज़ोरी की नहीं। याद रखें, आप अकेली नहीं हैं। बहुत सारी ख़वातीन हैं जो इस फेज़ से गुज़र रही हैं और आपकी तरह कहने में, समझने में और बताने में झिझक रही हैं। ये कैफियत काबिल इलाज है। ये ऐसा कोई मसला नहीं है कि जिसका इलाज मुमकिन नहीं है। इसका इलाज मुमकिन है और जितना जल्द किया जाए ज़्यादा बेहतर है, वरना दिन ब दिन ज़हनी दबाव, जिस्मानी दबाव बढ़ता जाता है। और मदद मांगना हक़ है। किसी को बताना ये आपका हक़ है, अपनी फैमिली को बताना कि आप ठीक नहीं हैं, ये आपका हक़ है।
یا آپ کوئی ظلم نہیں کر رہی ہیں، کوئی زیادتی نہیں کر رہی ہیں کسی کے ساتھ، صرف اپنے اگر نہیں بتا رہی ہیں تو اپنے ساتھ زیادتی کر رہی ہیں، کسی کے ساتھ کسی قسم کی زیادتی نہیں ہے، یہ آپ کا حق ہے، اس حق کو استعمال کریں۔ سب سے پہلے خود کو الزام دینا بھی بند کریں۔ خواتین اکثر خود کو ہر بات کا ذمہ دار ٹھہرا لیتی ہیں، گھر ٹھیک نہیں ہے تو وہ اس کی ہی غلطی ہوگی، یا اس سے صحیح طریقے سے مینیج نہیں ہو رہا ہوگا، بچے پریشان ہیں تو بھی وہ اپنے آپ کو الزام دینے لگ پڑتی ہے کہ شاید اس کی وجہ کسی کمی کی وجہ سے بچے ٹھیک نہیں ہیں۔ شادی میں کوئی مسئلہ آ گیا تو بھی اس کو یہی فیلنگ آ رہی ہوتی ہے کہ شاید اس کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے۔ جو ہر ٹائم ہر چیز کا الزام خود کے اوپر لے لینا عورت کو بہت زیادہ ڈپریس کر رہا ہوتا ہے۔ روز آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر یہ کہیں کہ میں اپنی پوری کوشش کر رہی ہوں اور میرے اختیار میں صرف کوشش ہے، باقی نتائج اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں۔ پازیٹیویٹی دیکھیں ہر چیز میں، نیگیٹو چیزوں کو اگنور کریں یا ان کا حل کرنے کی کوشش کریں۔ صرف کوشش ہی ہے آپ کے ہاتھ میں، جو چیزیں آپ چینج کر سکتی ہیں انہیں چینج کریں، جو نہیں کر سکتی انہیں اللہ کے سپرد کر دیں، اور یہی کافی ہے آپ کے لیے۔ روزمرہ زندگی اپنی روٹین کو چینج کریں، تھوڑا سا اپنا تھوڑا سا روٹین کو ڈسپلن میں لے کر آئیں، نیند کو ترجیح دیں، اپنی ذات کو ترجیح دیں، کھانے پینے کو ترجیح دیں، ورزش کریں، واک کریں، نماز پورے خشوع و خضوع کے ساتھ کریں، اسٹریچنگ کریں، پانی زیادہ سے زیادہ پئیں، چائے کافی کیفین کا یوز کم کریں، پھل سبزیاں وغیرہ اپنی خوراک میں ایڈ کریں، موبائل کا استعمال کم کریں، خاص طور پہ صبح اٹھنے کے فوراً بعد اور رات سونے تک، جو ہم عادت بن چکی ہے کہ ہمارا دن ہی نہیں شروع ہوتا جب تک موبائل نہ دیکھ لیں، اور رات بھی ہم موبائل دیکھتے دیکھتے سو جاتے ہیں۔ یہ چیزیں ڈپریشن کو بہت زیادہ بڑھا رہی ہیں۔ گہری گہری سانسیں لیں اور اللہ تعالیٰ سے ساتھ دعا کریں، آپ اس سے بہت بہتری محسوس کریں گی۔ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو اپنی زندگی میں ایڈ کر کے، اپنی روٹین میں ایڈ کر کے خواتین اپنے آپ میں بہت زیادہ بہتری محسوس کریں گی۔ ذہنی سکون کے لیے سانس کی مشقیں ضرور کریں۔ 4 سیکنڈ سانس اندر، 7 سیکنڈ کے لیے روکیں اور پھر 8 سیکنڈ سے باہر نکالیں۔ دن میں 3 بار یہ کریں، یہ اس چیز سے بہت زیادہ بہتری محسوس کریں گے۔ دماغ ریلیکس ہوتا ہے، سوچوں کا جو مسلسل ہوتا ہے، جو ٹوٹ نہیں رہا ہوتا وہ ٹوٹے گا، آپ اس میں سے بہت زیادہ بہتری محسوس کریں گے۔ آپ اپنے جذبات کو دبائیں نہیں، لکھیں اور بولیں۔ اگر بول نہیں سکتی تو لکھیں، ڈائری رکھیں، اپنے احساسات لکھیں، رونے دیں، آنسو کمزوری نہیں ہیں، کھل کے رونے دیں، کھل کے اپنے جذبات کو بیان کریں۔ کسی دوست، کسی بہن، کسی ایسا خاص رشتہ، اپنے ہسبینڈ جس کے ساتھ کوئی قابل اعتماد شخص ہو، یا کسی کونسلر سے آپ اپنے دل کی بات کریں، کھل کے بولیں، اپنے احساسات کو اپنے اندر نہ دبائیں۔ اگر آپ بول کے نہیں بتا سکتی تو آپ اپنی ڈائری پہ لکھیں، گرامر، سنٹینس، زبان، کسی چیز کی پرواہ نہ کریں، جو آپ کے دل میں ہے جیسا ہے اس کو لکھیں۔ یہ آپ کی جذباتی کیفیت میں بہت زیادہ کردار ادا کرے گا۔ اپنے آپ کو روحانی طور پہ اللہ کے قریب کریں، ایمان دل کو سکون دیتا ہے۔ دعا، ذکر، قرآن کی تلاوت، شکر گزاری کی فہرست، روزانہ 3 نعمتیں لکھیں جن پر آپ اللہ کا شکر ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم میرا شکر ادا کرو، میں تمہیں مزید دوں گا۔ آپ اللہ کا شکر کرنے کی عادت زندگی میں اپنا لیں، آپ کی زندگی میں سے آدھی ٹینشنیں تو ویسے ہی کم ہو جائیں گی۔ یہ بہت آزمودہ طریقہ ہے، اسے آزما کے دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے اور اللہ کا وعدہ کبھی بھی غلط نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ کبھی اپنے وعدے سے نہیں مکرتے۔ اگر خیالات خود کو نقصان پہنچانے کے ہوں، اور اگر آپ کے اندر یہ تھاٹس آ رہی ہیں کہ آپ خودکشی کر لیں، زندگی ختم کر لیں، یا اپنے لیے نیگیٹیوٹی آپ کے اندر آ رہی ہے، تو پھر آپ کو کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے، پروفیشنل طریقے سے۔ اگر آپ یہ سب چیزیں کرنے کے بعد بھی اگر آپ اپنے بہتری محسوس نہیں کر رہی تو فوراً کسی ماہر نفسیات یا ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ یہ قدم بہادری ہے، کمزوری نہیں۔ پیاری بہنوں، آپ قیمتی ہیں، آپ کی ذہنی صحت اہم ہے۔ اس ویڈیو کو ان خواتین تک ضرور پہنچائیں جنہیں اس کی ضرورت ہے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔ اللہ آپ کو سکون، طاقت اور شفا عطا فرمائے۔ اگر آپ چاہتی ہیں یہ سلسلہ جاری رہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔